वो मुब्ताए कायनात है, वो खुदा का बेटा यीशु है जो जमीन पर आया और जिसने सिपा होकर उम्दू कौमों कबीलों में से उसके लिए लोग खरीद लिए। हालेलुया। वो है जो इस किताब को लेने के भी लायक है और इसकी मोहरों को खोलने के भी लायक है। वो है, उसके 7 सींग हैं और उसकी 7 आंखें हैं और उसकी 7 सींग ये जाहिर करते हैं कि वो पूरी कुदरत रखता है। उसके पास कुदरती कामिला है और 7 आंखें ये जाहिर करती हैं कि वो रूहुल कुद्स की पूरी मामूली को रखता है, यानी उसके अंदर रूहुल कुद्स की पूरी मामूली है, वो रूहुल कुद्स से मामूल है। वो ही है जो इस किताब को खोलने के लायक है। और फिर वो देखता है कि बुजुर्गों के बीचों बीच, चारों जानदारों के बीचों बीच और सराफी और कदूसियों के बीचों बीच एक बर्रा आया। और उसने जब उसको देखा तो कहता है कि मैंने उसे देखा, गोया वो सिपा किया हुआ बर्रा खड़ा था, यानी वो सिपा था लेकिन वो खड़ा था। कमाल की बात है, ये अजब बात है, ये अनोखी बात है। कोई सिपा हो और फिर वो खड़ा हो। आज तक जितने भी बर्रे इस दुनिया में सिपा किए गए हैं, कोई खड़ा नहीं हो सका। जितने भी बर्रे, बछड़े, बैल कुर्बान किए गए हैं, फिर से कोई खड़ा नहीं हो सका। लेकिन ये वाहिद है, ये खुदा का बर्रा है जो जान के गुनाह उठा ले जाता है। ये है वो बर्रा जो सिपा किया गया। अब ये खड़ा है और ये चल रहा है। अब ये आया अपनी कुदरत के साथ, अपने रोब के साथ, अपनी हशमत के साथ, अपने पूरे जाओ जलाल के साथ आकर खुदावंद अपने खुदा के हजूर आता है और आकर उसके दाने हाथ से, उसके हाथ से वो किताब ले लेता है। और ले लेता है वो किताब, क्योंकि वो इसी किताब को खोलने के लिए गालिब आया है, वो अदालत करने के लिए गालिब आया है। वो ही है जो पूरी कुदरत वाला खुदा है। और वो यही कहता है अपने कलाम में कि बाप ने अदालत का सारा इख्तियार मुझे दिया है। यही है वो जो बोलू को खोलेगा तो अदालत शुरू हो जाएगी। जब ये किताब खुलेगी तो अदालत शुरू हो जाएगी। कैद के प्याले ढेर दिए जाएंगे, गजब शुरू हो जाएगा, कैद शुरू हो जाएगा, अदालत शुरू हो जाएगी। यही है वो किताब जब खुलेगी तो इसको कोई दूसरा नहीं खोल सकता। इसको बर्रा खोलेगा, जो खुदा का बर्रा है वही से खोलेगा। और जब वो बर्रा उस किताब को ले लेता है अपने हाथ में, तो फिर यूहन्ना एक जबरदस्त तमजीद की बात करता है, एक जबरदस्त हम्मत की बात करता है, एक जबरदस्त शुक्रगुजारी और प्रशंसा की बात करता है। और आसमान पर जबरदस्त वर्शिप हुई। और ये वर्शिप हुई, चारों जानदारों ने मिलकर वर्शिप की, 24 बुजुर्गों ने मिलकर वर्शिप की, लाखों लाख फरीसी और फरिश्तों ने, लाखों और करोड़ों की तादाद में फरिश्ते भी उनके साथ मिल गए और एक बड़ी जमात हो गई, बहुत बड़ी। और सब मिलकर एक जबरदस्त प्रस्तुत करने लगे, कहने लगे कि तू ही है, तू ही है जो इस किताब को खोलने के और इसको लेने के लिए तू लायक है। तू ही है इस किताब को खोलने के लायक। और फिर वो तमजीद इस तरह करते हैं कि तू ही है जिसने सिपा होकर उम्दू कौमों कबीलों में से, अहले ज़बान में से
اپنے خون سے خدا کے لیے لوگوں کو خرید لیا، اور وہ خدا کا بندہ اس دنیا میں آیا اور اسے 1 کم 40 کوڑے مارے تھے، اسے بھاری صلیب اٹھا کر کوہ کلوری پر چل کر جانا پڑا، اور صلیب کے اوپر اس کو کیلوں کے ساتھ جڑ دیا گیا اور سر پر کانٹوں کا تاج پہنایا گیا۔ یہ خدا کا بندہ ہے جو ذبح ہو رہا ہے، جو صلیب کے اوپر ہے، جو لہو لہان ہے، جس کے بھالا پسلی میں لگا اور اس میں سے خون اور پانی بہ نکلا۔ یہ خدا کا بندہ ہے جو صلیب کے اوپر ہے، جس نے فتح کا اعلان کیا اور بلند آواز سے کہا تمام ہوا، اٹ از فنش، تمام ہوا۔ خدا کا وہ منصوبہ جو نجات کا منصوبہ تھا تمام ہوا۔ اسی نے ذبح ہو کر امتوں میں سے، قوموں میں سے، اہل زبان میں سے، ساری مخلوقات میں سے خدا کے لیے لوگوں کو اپنے لہو سے خرید لیا۔ اسی کی تمجید تو آسمان پر ہو رہی ہے، اور جو زمین پر ہے، جو نجات یافتہ ہے، جب وہ اسی صلیبی موت کو قبول کرتے ہیں، اسی صلیبی کفارہ کو قبول کرتے ہیں، وہ اس لہو سے خرید لیے جاتے ہیں، وہ اس خون سے الگ کر لیے جاتے ہیں، وہ آسمان کی بادشاہی کے لیے الگ کر لیے جاتے ہیں، وہ خدا کے لیے لے لیے جاتے ہیں جو صلیب پر کیے ہوئے کام پر ایمان لاتے ہیں۔ اور یہ خدا کا بھرا ہے، یہ اسی لیے ذبح ہوا کہ وہ اس کتاب کو لے لے اور پھر اس کی مہروں کو کھول لے۔ ایک بڑی تمجید ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور ورشپ دیکھیے۔ پہلے جانداروں نے ورشپ کی، پھر 24 بزرگوں نے ورشپ کی، پھر جانداروں نے اور 24 بزرگوں نے اور فرشتوں نے مل کر ورشپ کی، اور انہوں نے برا کی ورشپ کی۔ پہلے 2 نے یعنی 4 جانداروں نے اور 24 بزرگوں نے تخت پر جو تخت نشین تھا یعنی یہوہ خدا، اس کی تمجید کی، اور پھر ان سب نے مل کر اور فرشتوں کے ساتھ مل کر خدا کے بڑا کی تمجید کی۔ اور اب ان کے ساتھ اور بھی کچھ لوگ مل جاتے ہیں، اور اب اور کون ملتے ہیں؟ اب ان کے ساتھ ساری مخلوقات مل جاتی ہے، آسمان کی بھی، زمین کی بھی، اور زمین کے نیچے کی بھی، پانیوں کی بھی، ہر جگہ کی ساری مخلوقات ان کے ساتھ اب مل جاتی ہے، فرشتوں کے ساتھ مل جاتی ہے، بزرگوں کے ساتھ، جانداروں کے ساتھ مل جاتی ہے، اور سب کے ساتھ اس کی تمجید کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ تو ہی ہے عزت، جلال، حشمت، بزرگی، قوت، طاقت، حکمت اور حمد اور سلطنت کے لائق تو ہی ہے۔ اور جب یہ کہا جاتا ہے تو 4 جاندار آمین کہتے ہیں، اور 24 بزرگ اپنے تاج اتار کر زمین پر گر جاتے ہیں، اور پھر وہ سجدہ کرتے ہیں، اور بلند آواز سے ایک تمجید ہوتی ہے کہ تو ہی ہے، تو ہی ہے عزت، جلال، قدرت، حکمت، طاقت اور عبدالعباد سلطنت کے لائق۔ آمین، سب آمین کرتے ہیں۔ ایک بڑی تمجید ہے، سب جھکے ہوئے ہیں۔ یہاں ایک اور منظر ہمیں نظر آتا ہے جس کو پالوس رسول فلپس کی کلیسیا کو، فلپیوں کی کلیسیا کو خط لکھتے ہوئے دوسرا باب اور اس کی 10ویں آیت اور 11ویں آیت کو جب پڑھیں تو وہاں پر وہ لکھتا ہے کہ ہر ایک گھٹنا یسوع نام پر جھکے اور ہر ایک زبان یہ اقرار کرے کہ یسوع ہی خداوند ہے۔ ہر ایک گھٹنا، چاہے آسمانیوں کا ہو، خاص زمینیوں کا، خاص زمین کے نچلوں کا، ہر ایک گھٹنا یسوع کے آگے جھکے۔ تو یہی پکچر، یہی سین
हमें आसमान पर अब नजर आ रहा है। यहाँ पर चार जानदार झुके हुए हैं, 24 बुजुर्ग झुके हुए हैं, फरिश्ते झुके हुए हैं, और सारी मखलूकात जो आसमान पर है झुकी हुई है, सारी मखलूकात जो जमीन पर है झुकी हुई है, सारी मखलूकात जो जमीन के नीचे है यहाँ पर झुकी हुई है, वर्शिप के अंदर है, तमजीद के अंदर है, इज्जत दे रहे हैं, जलाल दे रहे हैं, उसकी बुजुर्गी को सहरा रहे हैं। तो ये एक जबरदस्ती आसमान पर हमें बर्रा के तख्त के सामने मिल रहा है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आए आप सब भी इस बर्रा के आगे झुके। दूसरा हिस्सा जो इसकी 7 मोहरें खोलने का है वो नेक्स्ट संडे का फसले खुदा हम बयान करेंगे। आए अपने कदमों पर खड़े हो जाए और दुआ करना शुरू कीजिए, जलाल देना शुरू कीजिए, जलाल देना शुरू कीजिए, बर्रा को तारीफ करना शुरू कीजिए, बर्रा की इज्जत करना शुरू कीजिए, बर्रा को, बर्रा के बारे में जानदार बुजुर्ग और सारे सराफीन एंजल सब उसी को जलाल देते हुए ये कहते हैं इज्जत, कुदरत, हिकमत, ताकत के लायक खुदा का बर्रा है, तमजीद के लायक खुदा का बर्रा है, हमद के लायक